Europe has no interest in an open-ended war. And today we imposed additional sanctions on those responsible for the violence. नाज़रीन, तारीख गवाह है कि जब गुरूर, तकब्बुर या रऊनत अकल पर पर्दा डाल दे तो सुपर पावर्स भी रेत की दीवार साबित होती हैं। यही कुछ इस वक्त अमेरिका के साथ हो रहा है। इसराइल की अंधाधुंध हिमायत और ट्रम्प के गलत अंदाजे अमेरिका को डुबोने का बायस बन गए हैं। कल तक जिस ईरान को सफारती तन्हाई के गार में धकेलने के ख्वाब देखे जा रहे थे, आज वही ईरान आलमी सियासत का महवर और मरकज़ बन चुका है। आलमी सियासी मंजरनामा बदल गया, मोहरे उलट गए और बिसात पलट चुकी है, क्योंकि पूरी दुनिया में इस वक्त अमेरिका खुद तन्हा हो गया है। कल की वीडियो में हमने आपको बताया था कि बरतानिया, फ्रांस समेत 7 मुल्कों ने ट्रम्प को झंडी दिखा दी है और अपने फौजी आबनाए हरम्स खुलवाने के लिए भेजने से इनकार कर दिया है। अब सूरत हाल ये है कि यूरोपीय यूनियन ने भी अमरीकी जंग का हिस्सा बनने से साफ इनकार कर दिया है। यूरोप ने ट्रम्प को वाजे कर दिया है कि वो किसी अमरीकी हमाकत का हिस्सा नहीं बनेंगे। यूरोपीय फौजें ना तो ईरान के खिलाफ जंग में शामिल होंगी और ना ही आबनाए हरम्स खुलवाने की किसी ऑपरेशन का हिस्सा बनेगी। यूरोपीय यूनियन के इस बयान ने डोनाल्ड ट्रम्प की बौखलाहट और फ्रस्ट्रेशन मजीद बढ़ा दी है। ट्रम्प अब महल्ले की झगड़ालू खवातीन की तरह यूरोप को ताने देने पर आ गए हैं। ट्रम्प ने यूरोपीय यूनियन के फैसले पर रद्द अमल में कहा, हमने नेटो बनाकर अरबों डॉलर फूंक डाले, लेकिन हमारे दिफा के लिए यूरोप या कोई भी नेटो मुल्क साथ नहीं खड़ा। इस जुमले में ट्रम्प ने हमारे दिफा की जो बात की, ये उनकी बेबसी जाहिर करती है। ईरानी बहरिया ने जिस तरह यूएसएस इब्राहिम लिंकन को नकारा और गैर फ़ाल किया, उसने अमरीकियों पर दहशत तारी कर दी है और वो अपने मज़ीद जहाज़ खुले पानियों में लाने से कतरा रहे हैं। अमरीका की ख्वाहिश थी कि यूरोपीय मुल्कों की फ़ौज को आबनाए हरम्स खुलवाने के लिए खुले पानियों में भेजा जाए और जिब्राल्टर फोर्ड जहाज़ पर खड़े तैयारों से अमरीका ईरानी बहरिया पर बम बरसाए। लेकिन यूरोप की जानिब से एब्सोल्युटली नॉट कहने के बाद ट्रम्प का ये प्लान बढ़ गया है। आज अमरीका तन्हा खड़ा है। नेटो पर अरबों डॉलर खर्च करने का वावेला करने वाले ट्रम्प ये भूल गए कि जंगें सिर्फ हथियारों से नहीं, हिकमत अमली से जीती जाती हैं। अमरीकी फ़ख्र यूएसएस इब्राहिम लिंकन, जो कभी समुंदरों का बेताज बादशाह कहलाता था, आज ईरानी हिकमत अमली के सामने किसी टाइटैनिक के मलबे की तरह नकारा खड़ा है। अमेरिका का सबसे बड़ा तैयारा बरदार जहाज़ आज सिर्फ एक शो पीस बनकर रह गया है, जबकि समुद्री महाज पर अमरीकी तन्हाई का मातम खुद वाइट हाउस की दीवारें कर रही हैं। इस पूरी सूरत हाल में दुनिया की नज़रें जिस मुल्क पर जमी हैं वो है पाकिस्तान। जब दुनिया डर रही थी, जब आलमी तिजारत ख़तरे में थी, तब एक पाकिस्तानी तेल बरदार जहाज़ ने वो कर दिखाया जिसने जोग्राफियाई सियासत के माहिरीन को दंग कर दिया। इस जहाज़ ने रिवायती रस्तों को छोड़कर एक ऐसा गैर रिवायती और तवील रास्ता अख्तियार किया जिसने दुनिया को समुद्री सफ़र का एक नया नक्शा दे दिया। आलमी जरीदा ब्लूमबर्ग आज पाकिस्तान के कसीदे पढ़ रहा है। ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट पुकार कर कह रही है कि पाकिस्तानी टैंकर ने आबनाए हरम्स में एक हसास और नया रास्ता दरियाफ्त कर लिया है। दोस्तों, दूसरी जानिब तेहरान के तेवर पहले से कहीं ज़्यादा खतरनाक दिखाई दे रहे हैं। ईरानी फ़ौज के तर्जुमान ब्रिगेडियर जनरल अबुल फजल शिकारची ने साफ लफ्ज़ों में कह दिया कि अगर खारक पर हमला हुआ तो जवाब में हमलावर मुल्क की तेल और गैस की तनसीबात को आग लगा दी जाएगी। ये सिर्फ धमकी नहीं बल्कि खलीजी मुल्कों के लिए पैगाम है। और ईरान ने ट्रेलर दिखाते हुए फजीरा में ताज़ा हमला कर दिया है। अमारात की फजीरा बंदरगाह की पेट्रोलियम तनसीबात में लगने वाली आग ने साबित कर दिया है कि अब ये जंग मज़ीद फैलने जा रही है। जबकि यूएई पर दागे गए ईरानी मिसाइल का मलबा गिरने से एक पाकिस्तानी शहरी शहीद हो गया। दोस्तों, इस वक्त अहम सवाल ये नहीं कि जंग कब ख़त्म होगी, सवाल ये है कि क्या अमेरिका अपनी गिरती हुई साख को बचा पाएगा। आबनाए हरम से गुजरने वाले हर जहाज़ सदर ट्रम्प की नाकामी का दास्तान सुना रहे हैं। तारीख रकम हो रही है और इस तारीख में पाकिस्तान का नाम एक गेम चेंजर के तौर पर उभर रहा है। क्या ये अमेरिका के ज़वाल का आगाज़ है या ईरान की एक नई आलमी ताकत के तौर पर उभरने की नवीद। नाज़रीन, कुछ बात करते हैं पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान जारी हालिया कशीदगी की। पाकिस्तान की जानिब से काबुल और नंगरहार की जाने वाली हालिया फ़िज़ाई कार्रवाई, जिसे ऑपरेशन अज़्ब-ए-लिल हक़ का नाम दिया गया, महज एक जवाबी कार्रवाई नहीं बल्कि पाकिस्तान की दिफाई पॉलिसी में एक बड़ी तब्दीली की अलामत है। 16 मार्च की शब होने वाले ये हमले इस बात का वाज़ेह पैगाम है कि पाकिस्तान अपनी हुदूद में होने वाली दहशतगर्दी बर्दाश्त नहीं करेगा। पाकिस्तान में हुई दहशतगर्दी का सरहद पार जवाब दिया जाएगा। सिक्योरिटी ज़राए और वजारती इत्तलात के मुताबिक इन हमलों का मरकज़ काबुल और नंगरहार में अफ़गान तालिबान की वो फ़ौजी तनसीबात थी जो दहशतगर्द प्रॉक्सीज़ के लिए रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती थी। काबुल में टेक्निकल सपोर्ट, इंफ्रास्ट्रक्चर
اور ایمونیشن سٹوریج کی تباہی اس بات کی تصدیق کرتی ہے کہ پاکستان کے پاس انٹیلیجنس کی بنیاد پر درست ہدف کو نشانہ بنانے کی بھرپور صلاحیت موجود ہے۔ افغان طالبان کے ترجمان ذبیح اللہ مجاہد کی جانب سے ان مقامات کو ڈرگ اسپتال یا سویلین مراکز قرار دینا ایک روایتی بیانیہ معلوم ہوتا ہے، جسے پاکستانی حکام نے مضحکہ خیز قرار دے کر مسترد کر دیا ہے۔ عسکری تجزیہ کاروں کے مطابق جب کسی مقام پر فضائی حملے کے بعد گھنٹوں آگ لگی رہے اور دھماکے ہوتے رہیں تو وہ کسی اسپتال کے بجائے اسلحہ ڈپو ہونے کی ہی نشاندہی ہوتی ہے۔ یہ پروپیگنڈا دراصل سرحد پار دہشت گردی کی معاونت کو چھپانے کی ایک ناکام کوشش دکھائی دیتا ہے۔ آپریشن نصب للحق اس حقیقت کو آشکار کرتا ہے کہ پاکستان کی صبر کی حد اب ختم ہو چکی ہے۔ حالیہ برسوں میں ٹی ٹی پی اور دیگر گروپوں کی جانب سے پاکستان میں بڑھتے ہوئے حملوں کے بعد اسلام آباد نے اب دفاعی جارحیت کی پالیسی اپنا لی ہے۔ کابل جیسے حساس علاقے میں فوجی تنصیبات کو نشانہ بنانا یہ ظاہر کرتا ہے کہ امن دشمنوں کے لیے کوئی محفوظ ٹھکانے یا پناہ گاہ نہیں بچے گی۔ وزارت اطلاعات کا سخت موقف اور آپریشن کے تسلسل کا اعلان یہ بتاتا ہے کہ پاکستان اب سفارتی احتجاج سے آگے بڑھ کر عملی اقدامات پر یقین رکھتا ہے۔ اگر افغان عبوری حکومت اپنی سرزمین کو پاکستان کے خلاف استعمال ہونے سے روکنے میں ناکام رہتی ہے تو غزب للحق جیسے مزید آپریشنز خارج از امکان نہیں۔ یہ کارروائی افغان حکمرانوں کے لیے ایک ویک اپ کال ہے کہ وہ دہشت گرد گروپوں کی پشت پناہی اور دو طرفہ تعلقات میں سے کسی ایک کا انتخاب کریں۔ پاکستان نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ وہ اپنی سالمیت پر سمجھوتہ نہیں کرے گا۔ یہ حملے دہشت گردوں کی سپلائی چین اور لاجسٹک نیٹ ورک کے لیے ایک بڑا دھچکا ہیں، جس کے اثرات آنے والے دنوں میں سرحد کی سیکیورٹی صورتحال پر واضح طور پر نظر آئیں گے۔ ناظرین، مجموعی صورتحال کا جائزہ لیا جائے تو عالمی اور علاقائی بساط پر مہرے بڑی تیزی سے پلٹ رہے ہیں۔ ایک طرف مشرق وسطیٰ میں امریکہ کی دہائیوں پر محیط چودراہٹ دم توڑ رہی ہے، جہاں یورپی اتحادیوں کے ایبسلیوٹلی ناٹ نے واشنگٹن کو اسٹریٹجک تنہائی کے اس دہانے پر کھڑا کر دیا ہے جہاں سے واپسی کا راستہ شاید بہت دشوار ہے۔ یو ایس ایس ابراہم لنکن کا غیر فعال ہونا صرف ایک جہاز کی ناکامی نہیں، بلکہ اس امریکن مت کی شکست ہے کہ ٹیکنالوجی ہمیشہ جذبے اور حکمت عملی پر حاوی رہتی ہے۔ دوسری جانب پاکستان نے آپریشن نصب للحق کے ذریعے دنیا کو یہ باور کرا دیا کہ وہ اب ویٹ اینڈ سی کی پالیسی سے باہر نکل چکا ہے۔ افغانستان کے اندر دہشت گردوں کے محفوظ ٹھکانوں کو نشانہ بنانا اس نئی ڈیفینسو آفینس پالیسی کا نقطۂ آغاز ہے، جس کا مقصد سرحدوں کا تحفظ نہیں بلکہ خطرے کو جڑ سے اکھاڑ پھینکنا ہے۔ پاکستان نے ثابت کیا ہے کہ وہ معاشی مشکلات کے باوجود اپنی دفاعی خود مختاری پر نہ تو سمجھوتہ کرے گا اور نہ ہی کسی ریاست کو یہ اجازت دے گا کہ وہ اپنی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال ہونے دے۔ ناظرین، آج پاکستان دو محاذوں پر ایک گیم چینجر بن کر ابھرا ہے۔ سمندری راستوں کی تلاش میں پاکستان کی ذہانت نے عالمی تجارتی منڈیوں کو حیران کیا، تو دوسری طرف اپنی سرحدوں کے دفاع میں پاک فوج کی کارروائی نے دہشت گردوں اور ان کے سہولت کاروں پر لرزہ طاری کر دیا ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا کابل کی عبوری حکومت پاکستان کی اس ویک اپ کال کو سنجیدگی سے لے گی، اور کیا امریکہ اپنی گرتی ہوئی ساکھ کو بچانے کے لیے کوئی نیا مہم جویانہ قدم اٹھائے گا، یا پھر تاریخ اسے ایک ماضی کی طاقت کے طور پر درج کر لے گی؟ وقت فیصلہ کر چکا ہے، اور اس نئے عالمی منظرنامے میں پاکستان اپنی جگہ خود بنا رہا ہے۔